हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं नया दौर। आप उम्मीद है कि बिल्कुल ठीक ठाक होंगे जी। कल एक बड़े मार्के का दिन था। इमरान खान साहब ने अपनी मकबूलियत का सिक्का जमाने के लिए 7 नशिस्तों से वो कंटेस्ट कर रहे थे ज़िमनी इंतखाब। वैसे 8 कौमी असम्बली की सीटों पर था ये इंतखाब और 3 सूबाई असम्बली की नशिस्तों पर ज़िमनी इंतखाब था। तो खान साहब जो हैं वो जो 7 कंटेस्ट कर रहे थे उसमें से 6 सीटें जीत के, एक सीट पर शाह महमूद कुरैशी साहब की बेटी जो है मेहरबानो वो थी और यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के बेटे मूसा गिलानी थे। सो मेहरबानो वो सीट हार गई। तो पीटीआई की ये जो सीटें उनके लोगों के इस्तीफे के बाद खाली हुई थी उसमें से 2 सीटें पीटीआई की कम हो गई। अब पीडीएम इसको अपनी सियासी जीत कह रही है, लेकिन पीटीआई जो है वो कह रही है कि खान साहब इज दी ओनली लीडर और बस उनके अलावा तो अब कोई हल नहीं है पाकिस्तान के किसी मसले का। तो हमने आज दावत दी जी तैमूर तालपुर साहब को। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं, सीनियर सूबाई वजीर हैं। तैमूर, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? अस्सलाम जी, आई एम गुड, थैंक यू। तैमूर, हम अगर कराची के हलकों से शुरू करें, तो एक तो ये कि जो हलका पीपल्स पार्टी जीत गई अब्दुल हकीम बलोच वाला, वहां पे तो पीपल्स पार्टी को जब जैसे उनकी लीड होना शुरू हुई तो पीटीआई ने पहले ही कहना शुरू कर दिया था कि वहां पे धांधली, तो कोई धांधली वांधली की आप लोगों ने। एक वाहिद सीट जो खान साहब हारे हैं तो वो कह रहे हैं वो तो धांधली से हारे हैं। ये खान साहब की ये खुशकिस्मती समझे या बदकिस्मती समझे कि वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एक ही कैंडिडेट के सामने खड़े हुए थे। अगर सिंध के सूबे में कहीं भी और आते तो इनको हम और भी मजे चखाते। रही आपका सवाल जो है धांधली का, तो मेरे ख्याल से आपकी जो मीडिया है जिस तरह से हर जगह पर जिस तरह पे से हर पोलिंग स्टेशन के बाहर खड़ी हुई थी, तो आई एम श्योर अगर हम कहीं 19-20 की हरकत भी करते तो आपके आंख से ये निगाह से ये रुक नहीं सकता था, छुप नहीं सकता था। अच्छा, और आप धांधली लोगों ने करने का कल भी सवाल ही कल पैदा नहीं भी होता। हमने जिस तरह के कल भी रिजल्ट हैं, कल भी आपने एक एप्लीकेशन दी इलेक्शन रुकवाने के लिए, तो व्हाई वाज दैट? उसको भी वो कहते हैं कि भाई आप लोग डरे हुए थे खान साहब से, डरी हुई थी पीपल्स पार्टी। देखिए हम डरे हुए होते तो खान साहब को इस तरह से हराने की पोजीशन में ना होते। ये हमारे चीफ सेक्रेटरी और आईजी सिंध की तरफ से प्रपोजल गया था कि वो आजकल जो हालात हैं उनमें दे आर नॉट केपेबल टू लुक आफ्टर दीज इलेक्शंस फुली प्रॉपर्ली। तो उनकी एडवाइस पे, उनके प्रपोजल पे हमने ये चीज मूव ऑन की थी। पर ठीक है, इलेक्शन हो गई, बड़ा अच्छा रिजल्ट आया। और मुझे तो समझ नहीं आता कि पीटीआई या इमरान नियाजी खुश किस चीज पर है। देखिए तंजीला, अगर ये जनरल इलेक्शन होती ना और हम लोग 3 सीटें जीतते और वो जो है सो जो इतनी सीटें जीतते, तो फिर तो मुझे समझ में आता था। पर हमने तो जो बात की थी, हमारा जो बयानिया था पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कि खान की जो है पॉपुलैरिटी कम हो रही है, तो वी प्रूव्ड दैट। हमने कोई जनरल इलेक्शन थोड़ी जीती है, हमने तो उनकी ही सीटों में से 8 में से 3 सीटें वापस ले गए उनसे। यानी कि उनका ग्राफ तकरीबन 42% गिरा है इस हिसाब से। सो ये उनके लिए लम्हिया फिक्र है। और मैं समझता हूँ उसके साथ साथ उनको ये भी सोचना चाहिए कि अगर आज इनका ये हाल है तो जनरल इलेक्शन में इनका क्या हाल होगा। हमारी सीट लेकिन सिक्योर्ड है लेकिन जो हमारे अगर पास। अगर ऑप्टिक्स देखें, आप जो खान साहब के फॉलोअर्स हैं, थोड़ी देर के लिए आप हम उनके शूज में जाके खड़े होते हैं और देखते हैं ऑप्टिक्स हैं जी के। वो कहते हैं खान बहुत मकबूल है और खान ने इतने इलेक्शन इतने जगहों से कंटेस्ट किया और वो जीत गया। अब उसके बाद वो चाहते हैं कि क्योंकि खान साहब की मकबूलियत प्रूवन है विद द वोट, अब वो सिलेक्टर्स वाली बात नहीं है, अब वो इलेक्टेड वोटिंग से वो वैलिडेट हो गया कि ही इज मोस्ट पॉपुलर लीडर। तो मान लेना चाहिए आप सब लोगों को कि नहीं, बस आप लोग खान साहब के आगे जो है वो नहीं, आपका कोई भी गुजारा नहीं हो सकता, कोई काम नहीं हो सकता। सो खान साहब कहते हैं जैसे वैसे इलेक्शन करवा दे। तो मैं जरा मतलब डेविल्स एडवोकेट बन रही हूँ, तो क्यों नहीं पीडीएम सोचती कि आप सब इकट्ठे थे और इकट्ठे होने के बावजूद अगर खान साहब इतनी सीटें निकाल गए तो जाहिर है वो ऑप्टिक्स के हिसाब से तो आपके लिए कोई बहुत अच्छा पॉजिटिव साइन नहीं है। मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल दूं अपना, जो मेरे साथ हुआ था। हम्म। मैं जब प्रोविंशियल की सीट पे खड़ा हुआ था, मेरे वालिद साहब नेशनल की सीट पे थे और उनके सामने खड़ा हुआ था शाह महमूद कुरैशी। शाह महमूद कुरैशी ने कोई लाख वोट उठाए, जो मजाक नहीं है। पर मेरे वालिद साहब ने 1,70,000 वोट उठाए, 70,000 की लीड से गिराया शाह महमूद कुरैशी को, और मेरी कोई 20,000 की लीड थी। पर जो डायनामिक्स थे, जो मेरे मेन लोग थे, जो मेरे काउंसिल इलेक्टेड थे, 50% जो मेरे चेयरमैन पुराने होते थे लोकल बॉडी के, देवर ऑल बिहाइंड द बार्स विदाउट एन एफआईआर। तो उस तरह से भी हमने इलेक्शन जीते हैं। अब जब फेयर एंड फ्री इलेक्शन होगा तो हम खान साहब को मजा ऐसा चखाएंगे, क्योंकि इनको आदत है
مدد لے کے دھاندلی کرا کے ہر چیز کو مینج کر کے الیکشن لڑنے کی. اب واقعی میں مانتا ہوں اب جو الیکشن ہوئے ہیں یہ فیئر اینڈ فری الیکشن ہوئے ہیں. اینڈ جو خان صاحب سوچ کے بیٹھ جو خان صاحب آج چاہتے ہیں کہ آرمی چیف بھی ان کی پسند کا آئے, اتنے ایک صاف ستھرے ادارے کو پھر سے پولیٹیسائز کر رہے ہیں جو صاف ستھرا ہونے کی طرف جا رہا ہے. وی آر سیئنگ اے بیٹرمنٹ, وی آر سیئنگ دیم آؤٹ آف پالیٹکس ناؤ. تو خان صاحب knows کہ till he doesn't have his own chief and he doesn't have things managed, he is going to lose very badly. Especially in Sindh and Balochistan. اچھا سندھ, اچھا لیکن مجھے تیمور یہ بھی بتائیں کہ اگر ہم کورنگی کی سیٹ کی بات کریں تو کیا آپ لوگوں نے ایم کیو ایم کے ساتھ کوئی سپورٹ نہیں کیا وہاں پہ؟ واٹ از دس اتحاد کہ آپ کبھی کہیں ساتھ ہیں کبھی کہیں ساتھ نہیں ہیں؟ کوئی ہاف ہارٹیڈنس نظر آتی ہے. پی ایم ایل این بھی یہ گلا کرتی ہے کہ پیپلز پارٹی نے اس طرح سے سپورٹ نہیں کیا. نہیں, میں تیجا صاحبہ اس سے ایگری نہیں کروں گا کیونکہ زرداری صاحب بڑے سمپل اور اسٹریٹ فارورڈ آدمی ہیں. جب دوستی کا ہاتھ بڑھاتے ہیں تو دل سے بڑھاتے ہیں, اور ہمیں اسٹرکٹ انسٹرکشنز ہیں کہ کہیں بھی کوئی بھی ایسی چیز ایسی بات نہ ہو جس سے ہمارے اتحادیوں کو کوئی تکلیف پہنچے. ہم پوری کوشش کرتے ہیں, بیونڈ دا لائن بھی کراس کر جاتے ہیں ان کو ہیلپ کرنے کے لیے. پر میں زیادہ تو اس پہ بولنے کی پوزیشن میں نہیں ہوں, پر میرے خیال سے ایم کیو ایم کے ٹوٹنے کے بعد اور اس کے بہت سے ڈفرینٹ حصے ہونے کے بعد تھوڑے ان کو کمپلیکیشنز ہیں. They need to reunite again to face someone in Karachi especially. تو آپ کے خیال میں جو کورنگی کا ان کا کینڈیڈیٹ تھا وہ ویک تھا, سید میئر رضا صاحب, یا ایم کیو ایم کے اپنے اندر جو تقسیم ہے وہ وجہ بنی ہوئی ہے, یا الطاف حسین صاحب کی طرف سے بائیکاٹ بیکاز یو نو کراچی کی پالیٹکس سے ڈائنامکس, اس لیے میں آپ سے پوچھ رہی ہوں کہ ریزن کیا بنی؟ دیکھیے ریزنز آر سیورل. اٹ از ناٹ الطاف حسین تو میرے خیال سے اب میٹر نہیں کرتا ہے, ہی از اے تھنگ آف دا پاسٹ. پر اب ایم کیو ایم کے بھی کتنے حصے بن گئے. ایم کیو ایم کراچی الگ ہے, ایم کیو ایم حقیقی الگ ہے, مصطفیٰ کمال نے اپنی پارٹی بنا لی ہے. تو آپ سوچیں نا, ایک یہ تب کراچی میں الیکشن جیتے تب یہ سارے یونائٹڈ تھے ایک بینر کے اندر. اب ایم کیو کے 3-4 حصے بن گئے. تو I think they are also trying to work on the same thing and they also want to reunite. I'm hopeful کہ پھر سے یہ طاقت ان کی مضبوط ہو سکے گی اور یہ پھر سے متحدہ ہو سکیں گے. اچھا, جو نمبر آف ووٹس ہے, مطلب ایک اگر ہم ملیر والے حلقے کو دیکھیں تو وہاں پہ ووٹس بہت زیادہ ہیں, اور اگر کورنگی میں دیکھیں تو وہاں پہ بھی اتنا ووٹس بہت ہی زیادہ تھے. مطلب ملیر میں شاید میں ایک منٹ کریکٹلی بولوں, آئی تھنک 5 لاکھ سے اوپر ملیر کے ووٹس ہیں اور کچھ 3 لاکھ کے قریب جو ہیں وہ کورنگی کے ووٹس ہیں. اب دونوں میں شاید کنفیوز نہ کر رہی ہوں. تو 8 لاکھ ووٹ اگر رجسٹرڈ ووٹ ہے تو ہزاروں میں ووٹس پڑے ہیں, اتنا کم ٹرن آؤٹ, اس کی کیا وجہ؟ میں سمجھتا ہوں کہ لوگوں کو اتنا انٹرسٹ نہیں ہوتا ہے بائی الیکشن میں. جو جوش اور جذبہ آپ کا جنرل الیکشن میں آتا ہے وہ نہیں تھا. پر میں سمجھتا ہوں یہ میری بھی ایکسپیکٹیشن سے بہت لو ٹرن آؤٹ ہے. شاید لوگ ایم کیو ایم کے کینڈیڈیٹ سے خوش نہیں تھے, اور خصوصاً لوگ عمران خان سے بھی خوش نہیں تھے. عمران خان نے بھی ہزاروں میں ووٹ اٹھائے, لاکھوں میں ووٹ نہیں اٹھائے. تو عمران خان کے میرے خیال سے جو ووٹرز تھے انہوں نے ہمت کی اور آ کے ووٹ کیا, اور جو اتحادی تھے ایم کیو ایم کے وہ شاید کچھ لیزی رہے یا کیوں ان کا انٹرسٹ نہیں تھا. بٹ یس وی نیڈ ٹو ورک آن دس اینڈ فائنڈ آؤٹ وائی دس ہیپن. کیونکہ میں سمجھتا ہوں اگر پاکستان پیپلز پارٹی کا جو کینڈیڈیٹ تھے جو اس الیکشن میں لڑنا چاہ رہے تھے, اگر ان کو ہم موقع دیتے تو اگر ہراتے نہیں خان کو تو کم سے کم اس کے مقابلے میں کچھ ڈفرینس بڑا کم آتا. یہ کورنگی والی سیٹ پہ آپ کہہ رہے ہیں کہ اگر ایم کیو ایم کی جگہ آپ کا کینڈیڈیٹ ہوتا تو وہ مضبوط کینڈیڈیٹ ہوتا. ہمارا کینڈیڈیٹ ہوتا اور ایم کیو ایم میں سپورٹ کرتی تو ہم مقابلہ زبردست قسم کا کرتے. جیتتے ہارتے وہ میں نہیں کہہ سکتا, پر جس طرح سب دیکھا ہے پیپلز پارٹی کا گراف اوپر جا رہا ہے, شہر ہو, اربن ایریاز ہوں یا رورل ایریاز ہو, تو وی ہیو اے مچ بگر ووٹ بینک دین واٹ عمران خان ہیز گاٹ ان دس الیکشن فرام دس ڈسٹرکٹ. تو خان صاحب تو ابھی کہہ رہے تھے, جب کراچی گئے تھے وہ کہہ رہے تھے میری اگلی جو منزل ہے وہ تو اب سندھ ہے, اور میں نے سندھ میں سے زرداری صاحب کو بالکل فارغ کرا دینا ہے, اور ان کے بقول جو پی ٹی آئی کے لوگ ان کے خیال میں بڑا جلسہ تھا جو کراچی میں خان صاحب نے کیا. تو کیسے دیکھتے ہیں اب آپ, 2 سیٹیں تھیں وہاں پہ, 1 سیٹ وہ نکال کے لے گئے ہیں. سو اب وہ ایک ان کا کلیم تو بن گیا ہے, وہ یہ تو نہیں آپ کہہ سکتے کہ ان کا کوئی کلیم نہیں کراچی پہ اور سندھ پہ. ان کا کلیم تب بنے گا جب وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی 1 سیٹ بھی ہم سے لے کے گئے. میں چیلنج کرتا ہوں, زرداری صاحب کی کیا بات ہے, میں چیلنج کرتا ہوں عمران خان کو اگلی الیکشن آئے اور عمر کوٹ سے نواب یوسف تالپور کے سامنے کھڑا ہو اور تیمور ٹاٹر کے سامنے کھڑا ہو, تو اس کو ہم انشاءاللہ دن میں تارے ضرور دکھا دیں گے
یہ سندھ کا خواب چھوڑ دے سوچنا, یہ بلوچستان کی فکر کرے, یہ کے پی کی فکر کرے, اور یہ پنجاب کی فکر کرے. جب پنجاب میں جنرل الیکشن ہوگی اور یہ سلیکٹڈ ان کا طریقہ کار نہیں چل رہا ہوگا تو ہی از گونا فیس اے ویری ٹف ٹائم ان پنجاب ایز ویل. ویسے بھی خان صاحب کی باتیں بڑا چینج ہوتی ہیں, ان کے رات کو موڈ الگ ہوتے ہیں, کبھی کبھار میں نے سنا ہے 24 گھنٹے سوتے بھی نہیں ہیں, بزی رہتے ہیں الگ الگ چیزوں میں. تو خان صاحب کا دماغ کبھی اچھا کام کرتا ہے, کبھی ذرا سلو ہو جاتا ہے. سو خان صاحب اس خوابوں کی دنیا سے نکل آئیں گے تو میرے خیال سے بہتر ہوگا ان کے لیے. اچھا, واٹ اباؤٹ ملتان؟ ظاہر ہے جس طریقے سے ابھی شاہ محمود قریشی صاحب اور بلاول صاحب ایک ہوتا ہے نا بالکل آمنے سامنے, ایک رائیولری ہمیں پارلیمنٹ کے اندر نظر آئی, پھر اتنی ہی وہ تلخی تھی جو بیانات میں نظر آئی. تو کس طرح سے دیکھتے ہیں آپ علی موسیٰ کی ون کو, اور کیا اگر وہاں پہ خان صاحب ہوتے مہر بانو کی جگہ تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ ڈفرینٹ ہوتا نتیجہ؟ میں تو بڑا سرپرائز تھا. میں مختوم صاحب کی جو بیٹی ہیں, ہماری تو بہن ہے چھوٹی, ان کے آپ نے پتہ نہیں دیکھے نا, انہوں نے بڑی اسپیچز کی ہیں, میں وہ شیئر کر رہا تھا, دیکھ رہا تھا, تو وہ تو اتنی کانفیڈنٹ تھیں کہ میں الیکشن بھی جیت جاؤں گی. پھر میرے بچے کہتے ہیں آپ بھی نانا سائیں کی طرح جو ہے ہمیں صرف ٹی وی نظر آئیں گے, تو وہ تو پورا پریپیئرڈ تھی. پر ملتان, ساؤتھ پنجاب ہیز آلویز بین پاکستان پیپلز پارٹیز اسٹرانگ ہولڈ, اینڈ ان شاء اللہ تعالیٰ اٹ ول ریمین دا اسٹرانگ ہولڈ. اینڈ ایون نون لیگ نے یہ ریئلائز کیا کہ واقعی ملتان کے الیکشن اگر جیت سکتے ہیں تو پاکستان پیپلز پارٹی ان بیٹر پوزیشن دین مسلم لیگ نون. تو انہوں نے ہم پہ ٹرسٹ کیا, ہمیں پتا تھا کہ اچھے آنے ہیں. اور میرا تو خواب ہے کہ شاید مختوم صاحب کی بیٹی کی جگہ پہ اگر عمران خان آتا تو ہم اس سے بھی بہتر لیڈ اٹھاتے اور خان صاحب کو بتاتے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ جہاں جہاں مقابلہ کرو گے تو ہم آپ کو سیاست کا مزہ ضرور چکھائیں گے. اچھا, آپ نے ساؤتھ پنجاب کی بات کی, ساؤتھ پنجاب کے لیے بات کی کیا پلانز ہیں؟ کیونکہ ظاہر ہے پیپلز پارٹی کا اپنا ایک سٹانس رہا ہے ساؤتھ پنجاب کے اوپر, اور پھر ہم نے اب دیکھا کہ خان صاحب کے فینومنا کے بعد وہاں پہ ظاہر ڈنٹ تو پڑا, اور وہ پنجاب کا ایک حصہ ہے جہاں پہ پیپلز پارٹی کی پریزنس بڑی واضح رہی ہے. تو اب آپ کو لگتا ہے کہ وہ ری گین آپ کر لیں گے اس وکٹری کے بعد؟ رستہ ذرا زیادہ ہموار نظر آ رہا ہے. بالکل, پاکستان پیپلز پارٹی کی جیت جو ہے اس پورے ڈسٹرکٹ میں, پورے ساؤتھ پنجاب میں جو ہے اثر لائے گی, اور ہمارے جب لوگ اسمبلیز میں جائیں گے تو وہ بہتر کیڈر کر سکیں گے. ویسے بھی موسیٰ کے فادر نے بڑے پروجیکٹس لائے ہیں, بڑا کام کیا ہے ملتان میں, جو مانتے ہیں. ایون دو he lost, Jilani صاحب lost his seat, but everybody knows and talks about how much he worked and how hard he worked in the projects he got. پر ویسے بھی اگر پچھلی الیکشن بھی مینیج نہیں ہوتی, فیئر اینڈ فری ہوتی, تو پنجاب سے ہمیں ٹھیک ٹھاک سیٹیں نکالنی تھی. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ہم کوئی نون لیگ سے زیادہ سیٹیں لاتے, وہ تھوڑا ان ریئلسٹک ہو جائے گا, پر ہماری پریزنس باقاعدہ ساؤتھ پنجاب کے علاوہ پورے پروونس آف پنجاب میں آپ کو ضرور نظر آتی. اچھا, جہاں پہ تو آپ اور پی ایم ایل این ایک ٹیم کی طرح کام کرتے دکھائی دیتے ہیں وہاں پہ ریزلٹس بہتر آتے ہیں, لیکن کہیں نہ کہیں آپ لوگ تھوڑی بہت ڈنڈی مارتے ہیں. آپ کو یاد ہے مفتاح صاحب والا الیکشن تھا کراچی میں, پھر اسی طریقے سے بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ کچھ جگہوں پہ جیسے ضمنی انتخاب پچھلے کچھ عرصے میں ہوئے وزیر آباد وغیرہ, تو وہاں پہ پیپلز پارٹی اس طرح سے سپورٹ نہیں کرتی, اس طرح سے کیمپین نہیں کرتی. اگر آپ لوگ کا اتحاد اس نقطے پہ تھا جو پی ٹی آئی کلیم کرتی ہے کہ آپ کا سب کا اتحاد اینٹی عمران خان کی پالیٹکس کے اوپر ہے, تو اس میں بھی کمی کی وجہ کیا ہے کہ کہیں آپ کے مطلب سیاسی جو مفادات ہیں اس کو زیادہ آپ امپورٹنس دیتے ہیں لارجر ایجنڈا کی نسبت میں؟ آپ کیونکہ آپ ایک پولیٹیکل ورکر ہیں, اس لیے آپ کی سوچ جاننا چاہ رہے ہیں. دیکھیے جی, جو میں نے دیکھا ہے جس طرح سے کوآرڈینیشن چل رہی ہے خصوصاً چیئرمین بلاول اور شہباز شریف کی, تو بڑا ہی آئی واز ناٹ ایکچولی فیکچولی اینڈ ایکچولی اسپیکنگ آئی واز ناٹ ایکسپیکٹنگ کہ اتنا اچھا ان کا ایک ریلیشن شپ بنے گا, اتنا ٹائم ہم اتنے پیار محبت سے گزار لیں گے. اٹ از بیٹر مور دین ایکسپیکٹیشن, بلکہ اٹس مور دین اے لاٹ آف پیپلز ایکسپیکٹیشن. کچھ ہمارے اچھا, سینئر جو ہے وہ جذباتی ہو جاتے ہیں, وہ بات کر لیتے ہیں نواز شریف کی قیادت کے خلاف بھی, ان کے خلاف بھی آپ نے دیکھا ایکشن پاکستان پیپلز پارٹی نے لیا ہے. اینڈ ایک بڑی اچھی انڈرسٹینڈنگ ہے. شہباز شریف واز نون ٹو بی اے ڈکٹیٹر بٹ ہی از مینڈڈ ہز ویز. جس طرح سے اپنے سارے اتحادوں کا خیال کر رہے ہیں, ہر کسی کو آگے کر رہے ہیں, تو آئی سی برائٹ فیوچر. اینڈ جو ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے ہمارے لیے کہ آنے والی جنرل الیکشن میں بھی ہم ایک ساتھ اسی طرح سے اپنے کینڈیڈیٹس پیش کریں. اب مجھے وہ نظر آتا ہے, وہ چیئرمین کی سوچ تھی, آج حقیقت میں نظر آ رہی ہے, اور یہ چیز از ریئلی گونا گیو اے ویری ٹف ٹائم ٹو عمران خان. کیونکہ آپ
आपकी जमात ज़ाहिर है सारे सूबों की जमात होती थी और फिर आप लोग महदूद हो गए सिंध सिंध तक, और खैबर पख्तूनख्वा में महदूद आपके कर बड़े दिया बड़े। गया, जी? महदूद कर दिया गया, हम महदूद हुए नहीं, हमें महदूद कर दिया गया। चलिए महदूद कर दिया गया आपको, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा से भी आपके बड़े वाइब्रेंट लोग हैं। इसके बावजूद भी वो शायद आपकी इलेक्टोरल पॉलिटिक्स का वहाँ पे उतना ज़ोर नहीं चलता, तो उसके हवाले से क्या समझते हैं? क्या करना चाहिए? आपको लगता है कि मौलाना साहब के साथ, एएनपी के साथ ये था, ऐसे ही चला तो वहाँ पे हालात बेहतर हो जाएँगे? बिल्कुल, देखिए पंजाब की बात करें या केपीके की बात करें, बलूचिस्तान को छोड़ दें, बलूचिस्तान का जो सिस्टम ही अलग है, वहाँ तो फैसले पहले से होते हैं, कौन आ रहा है, कौन जीत रहा है, कौन हार रहा है। पर उसके अलावा मैं समझता हूँ एक बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट डेवलप है प्रेसिडेंट जरदारी का, जिस तरह से वो पंजाब में काम कर रहे हैं, अपने पुराने लॉयलिस्ट को भी जो नाराज़ बैठे थे, उन सबको उन्होंने मना लिया है। उनके साथ-साथ जो नए लोग हैं जो पार्टी छोड़ के गए थे, जब काफ लीग बनी थी, आज वो सब भी आपको जरदारी साहब के साथ नज़र आते हैं। इसी तरह से केपीके में भी उन सबको अपने साथ एक अलायंस में लिया हुआ है। नए लोग वहाँ पर भी हमारे साथ आहिस्ता-आहिस्ता जॉइन कर रहे हैं और मैं समझता हूँ ये जो हमें बाकी 1 साल का तकरीबन पीरियड है इलेक्शन तक, इसमें यू विल सी पीपल्स पार्टी फ्लरिशिंग बिकॉज़ ऑफ द हार्ड वर्क ऑफ प्रेसिडेंट जरदारी। अच्छा, मुझे तैमूर ये भी बताएँ कि अ, हम लोग बहुत सारे फोरम्स के ऊपर जब बात सुनते हैं, तो हमारे मीडिया के बहुत सारे कलीग्स और सोशल मीडिया पे बहुत सारे जो मुजाहिद हैं, वो कन्विंस्ड हैं कि जो सोशल मीडिया का इन्फ्लुएंस है पीटीआई का, वो इट प्लेज वेरी इंपॉर्टेंट रोल। आप लोग नजर नहीं आते, मतलब आप लोग भी तो यंग हैं, यू ऑल आर यंग। पीपल्स पार्टी में बड़ी यंग लीडरशिप है और बिलावल एक्चुअली वो आप कह लें कि उस लीडरशिप में आता है कि जिसको आप यूथ का लीडर कह सकते हैं, बट आपकी एंगेजमेंट नहीं है। आप लोगों ने एक वैक्यूम छोड़ा हुआ है, आप लोग वहां पे नजर नहीं आते। इसकी क्या वजह है? आप लोगों को कोई कहता नहीं कि आपको नजर आना चाहिए, आपकी अपनी सोच नहीं, आप लोगों के पास टाइम ही नहीं है क्योंकि आप एक इतनी इंपॉर्टेंट चीज को अपने इग्नोर किया हुआ बिल्कुल। हाँ, देखें आप बेहतर पोजीशन में हैं इस पे बात करने को, कमेंट करने को। जहाँ तक मेरी बात है तो हमें तो चेयरमैन बिलावल की बड़े सख्त इंस्ट्रक्शंस हैं टू बी वेरी एक्टिव ऑन सोशल मीडिया एंड वी आर और एटलीस्ट आई ट्राई टू बी। तो फिर भी शायद अगर आप कह रही हैं तो हम उस लेवल पे नहीं पहुँच सके होंगे। हमारा जो इन्फॉर्मेशन मिनिस्टर है शर्जील मेमन, वो भी बड़ा एक्टिव है और वो ही मेक श्योर दैट हम लोग भी सोशल मीडिया पे आएँ, चेक एंड बैलेंस भी है। तो आई थिंक अगर आपके ख्याल से हम अभी तक उस लेवल पे नहीं है तो बहुत जल्द आप हमें उस लेवल पे देखने वाली है बिकॉज वी आर ट्राइंग आवर बेस्ट। मुझे नहीं समझ आता इमरान खान की जब हकीकत सबको पता चल गई, जो इंसान अपने जो है चीज़ें बेचते, सरकारी गिफ्ट्स बेचते और माने के मैंने बेचे हैं, जो इंसान की वीडियो अपना लीक्स आ जाए सारी कॉन्वर्सेशंस की, जो वो काफ़ी तो मानता भी है कि मेरी अपनी, इसमें वो खुद इंस्ट्रक्शंस दे रहे हैं मुल्क की इकॉनमी को तबाह करो, बर्बाद करो, आईएमएफ के साथ डील खराब करो, लोन रीपेमेंट के बारे में कोई इश्यूज बनाओ, तो उस किस्म के आदमी को क्यों फॉलो कर रहे हैं, किस तरह फॉलो कर रहे हैं? ही इज प्रूवन टू बी अ लायर, ही इज प्रूवन टू बी अगेंस्ट पाकिस्तान, ही इज अगेंस्ट द एजेंसीज वर्किंग फॉर आवर कंट्री। तो ऐसे आदमी के पीछे क्यों लोग चल रहे हैं, ये मेरी समझ से बाहर है। बिलावल साहब के यूथ के साथ एंगेजमेंट बहुत कम है। यू एग्री इस बात के ऊपर? क्योंकि जो एंगेजमेंट से मुराद ये है कि शायद उनका वो वाला इंटरेक्शन लेवल नहीं है जो होना चाहिए, जितना खान साहब का है फॉर एग्जाम्पल। नहीं, मैं समझता हूँ बिलावल साहब का तो बहुत ज़्यादा इंटरैक्शन है। अभी अगर आप देखें, जो हमारे पास फ्लड्स आए थे, तो सिंध के एक-एक डिस्ट्रिक्ट में चेयरमैन साहब ने कम से कम 1 विज़िट की है और काफ़ी डिस्ट्रिक्ट्स में 2-2 3-3 विज़िट्स किए हैं, इंटरैक्शंस किए हैं, जाके उनके कैंपों के अंदर बैठा है। नॉट लाइक इमरान खान परवाह ही नहीं है, ये अपने जलसे-जुलूस में बिज़ी है, पैसा इसको मिल रहा है, पर वो सिंध पर खर्च करने को फ्लड अफेक्टीज़ को देने के लिए तैयार नहीं है, अपने अकाउंट में बंद करके बैठा हुआ है। तो इंटरैक्शन है, जो आपको नज़र आता है। हमारे साथ इंटरैक्शन है, जहाँ पे हमें ज़रूरत पड़ती है, जहाँ पे कहीं उसको अपना दिखानी होती है, तो ही इज़ ऑलवेज़ देयर, ही इज़ नेवर बीन। हाँ, ये बात है, अब यू नो हाउ एक्टिव ही इज़ आफ्टर ही इज़ बिकम द फॉरेन मिनिस्टर, पर उसके बावजूद भी ही इज़ स्टिल टेकिंग आउट ऑल द टाइम ही कैन टेक आउट टू नॉट जस्ट मीट द यूथ बट एवरीबॉडी ओवरऑल। हमें तो ये इंस्ट्रक्शंस थी कि फ्लड अफेक्टीज को नहीं देखना कि ये पीपल्स पार्टी का है, ये पीटीआई का है, ये फलानी पार्टी का है। वी हैड वन सिंपल पर्पस, फ्लड अफेक्टी का काम करो और मुझे उनसे मिलाओ, और ताकि मैं खुद उनकी शिकायतें उनसे पूछ सकूं। तो हमने बड़ा एक इंटरेक्शन बढ़ा दिया चेयरमैन साहब ने तो। और जी, आखिर में ब्रीफ सा मुझे फ्लड्स के हवाले से भी बता दें, बहुत सारे इलाके अभी भी पानी के नीचे हैं, तो क्या कोई हल निकल पाया
کہ वहां से पानी को कैसे निकाला जाए या नहीं, वेट कर रहे हैं बस? जैसे आपको पता है कि हर डिस्ट्रिक्ट में एक फोकल पर्सन है सीएम का, जिसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है इन चीज़ों को देखना, काम करना। हर एक डिस्ट्रिक्ट का एक अपना प्रॉब्लम है, हर एक डिस्ट्रिक्ट में डिफरेंट सिनेरियोज हैं। फॉर एग्जांपल अगर मैं उमरकोट की बात करूं तो हम 95-96% पानी निकाल चुके हैं, 4% समथिंग पानी बचा हुआ है, क्योंकि हमारा डायमेंशन ऐसा है। हमारे इलाके जहाँ पर ऊपर है, थर लगता है हमें, थर में हम पानी आगे कर देते हैं, किसी को नुकसान नहीं होता। अब डिफरेंट डायमेंशन, खैरपुर, नाथन शाह, दादू, वहां पर पानी इतना जमा है कि वहां पे निकालने की जगह नहीं है। तो ऐसे जिले, डिस्ट्रिक्ट्स भी हैं जहां पर अभी तक 50-60% पानी जमा है। ऐसे डिस्ट्रिक्ट भी हैं जहाँ पे 95-100% भी निकल चुका है। सो कोई भी ऐसी जगह नहीं है जहाँ पे हमने छोड़ दिया हो कि भाई वील वेट एंड वॉच के पानी। नहीं, हमने रास्ते निकाले हैं, नए वाटरवेज हमने बनवाए हैं, हर जगह से पानी निकल रहा है। बट यस, कहीं कहीं अभी भी प्रॉब्लम्स हैं, पर मैं समझता हूँ तकरीबन 85% जो हमारे सूबे का है वीट क्रॉप जो नेक्स्ट है, हम इंशाल्लाह वो लगाने में कामयाब हो जाएंगे। थैंक यू वेरी मच तैमूर तालपुर हमसे बात करने के लिए। जी, आपने तैमूर तालपुर साहब की गुफ्तगू सुनी। ये सूबाई वजीर हैं जंगलात के, तो आखिर में उन्होंने जो फसलों के हवाले से बात बताई, आई थिंक दैट्स अ गुड न्यूज़ कि अगर 80% से ऊपर क्रॉप्स की पॉसिबिलिटी नजर आ रही है इनको, तो आई थिंक दैट इज फॉर श्योर अ गुड न्यूज़। बट स्टिल अभी बहुत सारी जगहों पे पानी है, लोग वेट कर रहे हैं आपकी हेल्प का। गवर्नमेंट भी अपने हिसाब से जो काम करने की कोशिश करे। बहरहाल जी, पॉलिटिकल सिनेरियो हमने आपके सामने रखा। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अपना फीडबैक हमें जरूर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज।